अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमरा शेखैन बैठे हुए हैं, तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक तौरात का नुस्ख़ा लेकर पढ़ रहे थे। तो जब पढ़ रहे थे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक जो है वो तब्दील होने लगा, गुस्से के आसार थे। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि ए उमर, तुझे माँ गुम पाए, अमा तरा इला वजह रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तूने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक नहीं देखा? तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वो तौरात का वर्का रख दिया और कहा, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बि मुहम्मदन नबिय्या। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहा कि मैं राज़ी हूँ रब होने पर, और मैं राज़ी हूँ मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमा पढ़ने पर। मैं उनका उम्मती हूँ। मैं कोई उनका हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कलमा पढ़ के यहूदी नहीं हो गया। मैं तो वैसे ही पढ़ रहा था कि मैं देखूं कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ये जो तौरात उतारी है तो ये कैसी है। मैं तो ऐसे देख रहा था, ऐसा कोई मकसद नहीं है। तो यहाँ रुक कर एक बात कहूँगा कि यहाँ इमाम अबू हनीफ़ा की बात कैसे हो सकती है कि इधर हदीस हो और इधर जो है इमाम साहब की बात हो। जब किसी नबी की बात नहीं चल सकती तो फिर किसी इमाम की कैसे चलेगी। तो यहाँ से हमें पता चला कि हमारे लिए इताअत जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। और यहाँ इमाम साहब ने भी फरमाया था कि उतरुक कौली बख़बर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अगरचे मेरा कौल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान के साथ टकराए तो फिर उसको दीवार पर दे मारो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान को लो। तो फिर जो मुक़ल्लिदीन हैं तो उनको चाहिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान को फॉलो करें और ऐसे मसाइल जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान के साथ टकराते हैं, क्योंकि वो उम्मती हैं, मासूम नहीं हैं। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम मासूमुल ख़ता हैं, जिस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह तबारक व तआला ने गारंटी और श्योरिटी दी है, वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। और इमाम साहब की गारंटी किसने दी है? नहीं दी। तो इसीलिए हमें चाहिए कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुत्तबे बने। तो फिर अजब बात है कि हम मुक़ल्लिद भी बने, पट्टा भी पहना तो इमाम साहब का पहना। तो हमें पट्टा तो पहनना चाहिए था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये जो कलादा है, कल्लदा युक़ल्लिदु, ये पट्टे के मानिद है। तो हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी का पट्टा हमें पहनना चाहिए था, ना कि इमाम साहब का। क्योंकि हमें जो है
مشروط کیا گیا ہے، پابند کیا گیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور باقی سب جو ہیں کسی صحابی کی بات بھی حجت نہیں، کہ جب تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان نہ ظاہر ہو جائے۔ کیسے؟ ایک مثال دوں گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ تطبیق کے قائل تھے، تطبیق کیا چیز ہے، وہ قائل تھے کہ یہ جو گھٹنے ہیں ہمارے، رکوع کرتے ہیں تو اس میں ہاتھ باندھ کر اس میں دیا کرتے تھے۔ ہم گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے ہیں، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی ہاتھ دیا کرتے تھے، ہاتھ رکھا کرتے تھے گھٹنوں پر۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تطبیق کے قائل تھے، تو اس میں صحابہ کرام نے ان کے ساتھ کوئی وہ نہیں کیا۔ اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے مسئلہ پوچھا، تو آپ سے پوچھا کہ حضرت، ایک شخص نے پوچھا، حضرت میں اپنی ساس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، اپنی بیوی کو طلاق دے کر، کیا میں اپنی ساس سے نکاح کر سکتا ہوں؟ اب دیکھیے گا، امام المفسرین حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جب بیوی بیوی نہیں رہے گی، ساس ماں نہیں رہے گی، ساس نہیں رہے گی، تو انہوں نے فتویٰ دے دیا کہ تم نکاح کر سکتے ہو۔ تو یہ تو کمال ایمان کے درجہ پر فائز تھے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ تو ان کے دل میں کھٹکا آیا، وہ کافی سفر کر کے مدینہ گئے، ان صحابہ کرام کے پاس جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معیت میں رہے تھے، تو ان کو مسئلہ بتایا۔ تو ایک صحابی رسول وہ کھڑے ہو گئے کہ اے عبداللہ، تو نے قرآن نہیں پڑھا، حالانکہ وہ مفسر قرآن ہے۔ استفہامیہ الفاظ جملہ کہا، آپ نے یہ آیت نہیں پڑھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے جن آیت کریمہ میں ابدی رشتوں کا جن سے نکاح نہیں ہو سکتا، نکاح حرام ہے، انہی میں ساس کا بھی ہے، وہ قیامت تک کے لیے تمہاری مائیں ہیں، تم نکاح نہیں کر سکتے۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اس مسئلے سے رجوع کیا۔ رجوع کرنے کے بعد کافی سفر طے کر کے اپنے علاقہ، غالباً کوفہ میں رہتے تھے، تو وہاں گئے، وہاں جا کر بتایا کہ بھائی ایسا کام نہ کر بیٹھنا، بات یوں نہیں یوں ہے۔ تو پھر اس میں کوئی گستاخی تو نہیں، ان کے ایمان کی داد دینی ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن و سنت کو مقدم رکھا، اپنے قیاس اور رائے کو جو ہے پیچھے چھوڑا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم علماء سے پوچھیں، علماء سے پوچھ کر مسائل بتائیں اور اس پر عمل کریں۔ اللہ پاک ہمیں متبع سنت بنا کر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اللہ پاک علماء کے ساتھ وابستہ رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ